अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग। मैं हूं नीलम असलम। सबको ईद मुबारक। बड़ा अहम सवाल, वो लोग जो बरतानिया आना चाहते हैं, आ रहे हैं, जो स्टूडेंट वीज़ाज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जो अपने माँ बाप की लाखों और करोड़ों की जमा पूंजी लगाकर, अपनी सेविंग्स लगाकर, अपने और अपनी फैमिली का फ्यूचर यहाँ पे देख रहे हैं, ये वीडियो उन तमाम लोगों के लिए है। वैसे तो मैं आपको मुख्तलिफ वीडियोस बनाई हैं, अनएम्प्लॉयमेंट की इस वक्त क्या सूरत हाल है, बाकी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, वो सीरीज़ में एक वीडियोज़ हैं, वो आप देखते रहते हैं। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि स्पेशली यंग लोग, जो एडल्ट्स हैं, वो लोग समझते हैं कि पाकिस्तान में या इंडिया में या बांग्लादेश में रहने वाले लोग समझते हैं कि यहाँ पे बरतानिया में उनका बड़ा अच्छा फ्यूचर होगा और उनके बच्चों ने अगर अच्छी डिग्रीज कर ली तो उनको बस जॉब्स मिल जाएंगी और उनका जो फ्यूचर है वो सॉर्टेड होगा। लेकिन बरतानिया में इस वक्त क्या सूरत हाल है, बिलखुसूस नौजवानों की बात करते हैं। 16 से 24 साल के जो नौजवान हैं, तकरीबन यहाँ पे 10 लाख नौजवान ऐसा है जो ना काम कर रहा है, ना उसके पास कोई जॉब है, ना वो किसी यूनिवर्सिटी में एनरोल्ड है, ना वो किसी कॉलेज जा रहा है और ना ही वो किसी एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर रहा है। इसमें से बहुत सारे लोग हैं जो कि वेलफेयर स्कीम्स हैं, डीएलए है, उसके तहत उनको बेनिफिट्स भी मिल रहे हैं। ठीक है, उनकी कोई ना कोई हेल्थ कंडीशन है या मेंटल हेल्थ कंडीशन है या और कोई फिजिकल मजबूरियाँ, लेकिन कुछ ऐसे हैं जिनको जॉब्स नहीं मिल रही। आजकल आपके नौजवानों से बात हो तो वो आपको बताएंगे कि उन्होंने 200 एप्लीकेशंस दी हैं, 400 एप्लीकेशंस दी हैं। कहीं और ऐसा लगता है कि अनहर्ड ऑफ, कहीं और बच्चों के साथ ऐसा हो तो वो बेचारे खुदा न खास्ता वो कोई डिप्रेशन में सीरियस किस्म के चले जाएं, एंजाइटी का शिकार हो जाएं। लेकिन इस मुल्क में ऐसा हो रहा है, इस मुल्क में एक चक्की से आपको पिसना पड़ रहा है। और इसी वजह से अब जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट आई है, फॉर्मर मिनिस्टर उनकी जानिब से ये रिपोर्ट सबमिट कराई गई है, जिसमें हॉरिफाइंग जो स्टैट्स हैं वो नौजवानों से मुतालिक सामने आया और उन्होंने इस वक्त बरतानिया का सबसे बड़ा मसला इसको करार दे दिया। और ये तूफ़ान है, जिस तूफ़ान का सामना नौजवानों को है। उन्होंने कहा कि तकरीबन ये जो कॉस्ट करता है, कहते हैं ना बरतानिया की इकॉनमी बड़ी स्लो जा रही है। बरतानिया 125 बिलियन पाउंड्स एक साल में, ये 10 लाख जो नौजवान घर में बैठे होते हैं और कोई काम नहीं करते, बरतानिया की इकॉनमी को इसका इतना नुकसान होता है। और अगर इसी तरह सिलसिला चलता रहा तो अभी ये 1 मिलियन है और नेक्स्ट कुछ सालों में, 5 सालों में 1.25 मिलियन भी इसकी तादाद हो सकती है। अब इसकी रीजंस क्या है, मैंने आपको बताया था कि जो जॉब्स हैं उनमें कमी वाक़ई हुई है। ख़ास तौर पे जो एंट्री लेवल जॉब्स हैं उसमें बहुत ज़्यादा कमी वाक़ई हुई है। उसके अलावा ऑनलाइन स्टोर्स की वजह से रिटेल सेक्टर में बहुत सारी जॉब्स जो हैं वो अब कम हो गई हैं। हमने ये देखा था कि जो हॉस्पिटैलिटी की जॉब्स हैं उनमें तकरीबन मतलब हाफ जॉब्स रह गई हैं। आज से कुछ साल पहले तक जितनी जॉब्स थी, बहुत सारे लोग यहाँ पे आके हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में जॉब्स कर रहे थे, वो सिर्फ हाफ रह गई हैं अब। और इसके अलावा जो मिड लेवल जॉब्स हैं वो भी नहीं मिल रही। उसके लिए ऐसा लगता है कि आपको शायद अपने गुर्दे बेचना पड़ रहे हैं, इतनी मेहनत करना पड़ रही है, इतना कंपटीशन है। एक एक एप्लीकेशन, जैसे कि नेक्स्ट की मैंने एग्जांपल आपको दी थी कि एक एक वैकेंसी के ऊपर जो है ना वो कितने कितने लोग अप्लाई कर रहे हैं और फिर कहीं जाके उनको जॉब मिलती है। तो ये इस वक्त सूरत हाल है। उसमें उन्होंने इसमें बताया कि जो फॉर्मर मिनिस्टर जिनकी रिपोर्ट है कि इसका जो बहुत बड़ा रीज़न है वो ये भी है कि स्मार्टफोन्स और मोबाइल फ़ोन्स की जो लाइफ है उसकी वजह से बहुत सारे लोग काम करना भी नहीं चाहते। बहुत सारे लोग जब बेनिफिट्स पे आ जाते हैं तो वो उसी को कंटिन्यू करते हैं और हुकूमत के पास ऐसा कोई प्लान नहीं होता कि वो उनको बेनिफिट्स से निकाल सके। उनकी जानिब से बताया गया है कि जो नीट कहते हैं वो नौजवान जो कि 16 से 24 साल की जो एज रेंज है उसमें आते हैं, उसमें 2017 से 2019 जो लोग हैं उसमें से हर 10 में से जो 8 बंदा नीट वो गया था वेलफेयर बेनिफिट्स के ऊपर, 2 साल के बाद भी वो बेनिफिट्स के ऊपर है। क्योंकि हुकूमत की जानिब से कोई प्लान नहीं है कि सिर्फ इनको पैसे देते रहना, इनको सपोर्ट करना, जो कि अच्छी बात है। जो लोग फिजिकल डिसेबिलिटीज़ या किसी भी तरह की डिसेबिलिटी या किसी की वजह से काम ना कर पा रहे हैं उनको सपोर्ट करना चाहिए, लेकिन कोई प्लान भी बनाना चाहिए कि किस तरह से आप उनको घर से बाहर निकाल सकते हैं, किस तरह से आप उनको किसी ना किसी एक्टिविटी में, किसी ना किसी काम के लिए तैयार कर सकते हैं। इसमें उन्होंने जो स्कूल्स हैं उनको ज़िम्मेदार ठहराया। आप ये समझते होंगे कि यहाँ के स्कूल्स बेस्ट हैं और फिर पता नहीं यहाँ के स्कूल से पढ़ के तो कितना ही ब्राइट फ्यूचर हो जाता होगा। तो उन्होंने कहा कि 10 लाख बच्चा अगर नौजवान अगर जॉब्स नहीं ढूंढ पा रहा तो इसमें स्कूल्स की भी
جو ہے وہ ان کو بلیم کرنا چاہیے کہ وہ ایسے اسٹوڈنٹس نہیں تیار کر پا رہے کہ جن کو فیوچر میں اس طرح سے سیریسنس ہو، یا فیوچر کے لیے وہ ریزیلینٹ ہوں، یا فیوچر ان کو پتہ ہو کہ کس طرح سے انہوں نے کریئر بنانا ہے. تو اسکولز اور کالجز کو بھی انہوں نے ذمہ دار ٹھہرایا ہے. اور اس میں ایسے ہے کہ 6 in 10 نیڈس نیور ہیڈ اے جاب. مطلب اس میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اب جاب لیس ہیں، لیکن کچھ کے پاس پہلے جاب تھی. لیکن 6 in 10 از اے ویری بگ نمبر کہ جن کے پاس کبھی جاب ہی نہیں ہے. مطلب 16 سے آپ 24 سال کی ایج میں فال کر رہے ہیں، لیکن آپ کے پاس کبھی جاب تھی ہی نہیں. اور 84% آف نیٹ ینگ پیپل جن کے بارے میں سروے کیا گیا، وہ چاہتے ہیں کہ ان کو کوئی جاب ملے یا کوئی ٹریننگ ملے. اور یہاں پہ جو ٹریننگس ہیں اور انٹرنشپس ہیں ان کی بھی شدید قسم کی کمی جو ہے وہ واقع ہے. اب اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ اسپیشلی وہ لوگ جو یہاں پہ اپنا کریئر پلان کرتے ہیں، وہ لوگ جو اپنی زمینیں جائیدادیں بیچ کر آتے ہیں. تو پرابلمس آپ کے ملکوں میں بھی ہیں، پرابلم اس ملک میں بھی ہیں. جب یہاں آپ اس ملک میں قدم رکھیں تو یہ مت سوچیں کہ اب آپ نے اپنی پوری سیونگز جو ہیں وہ انویسٹ کر دی ہیں تو اب آپ کو یہاں پہ ریٹرن ملنا شروع ہو جائے گا پہلے دن سے. یہاں پر اس وقت سچویشن یہ ہے کہ اگر آپ آتے ہیں تو کم از کم 10 سال لگیں گے آپ کو یہاں پر سیٹ ہونے میں. ہاں کچھ کیسز میں اگر آپ شاید کچھ ڈاکٹرس ہیں، یا پھر جو آئی ٹی سیکٹر ہے، یا پھر جو فائنینس سے ریلیٹڈ جابس ہیں، اس میں آپ جلدی ترقی کرنے میں کامیاب ہوں. لیکن اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی بھی ڈگری ہے، یا آپ اسٹوڈنٹ بن کر آئے ہیں، یا آپ اپنی فیملی کے ساتھ آئے ہیں، یا آپ کسی اور شعبے میں ہیں، تو آپ کو اسٹرگل کرنا پڑے. سیونگس آپ کی چلی گئی ہیں، لیکن کم از کم 10 سے 15 سال آپ کو مزید لگیں گے یہاں پہ سروائیو کرنے کے لیے. اور اگر آپ اپنے بچوں کے ساتھ آئیں اور ان کا بہتر مستقبل یہاں پر بنانا چاہتے ہیں، تو صورتحال یہ ہے کہ آپ کو خود بھی وہ پاکستان میں کہتے تھے کہ آپ کو خود بھی بچوں پہ محنت کرنا پڑے گی، تو یہاں پہ بھی ویسی محنت کرنا پڑے گی. یہاں پہ بھی اسکولز میں آج کل بچے ہم دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ ایکسٹریمسٹ آئیڈیاز بھی ہیں، ایڈلٹس جو ہیں وہ کرائمس میں بھی شامل ہو رہے ہیں. لیکن آپ کو خود ان کا جو کریئر ہے اس میں ان کی ہیلپ اور ان کو گائیڈ کرنا پڑے گا، کیونکہ اسکولز یہ ذمہ داری نہیں نبھا پا رہے. اس لیے بڑی تعداد میں جو یہاں پہ ایڈلٹس ہیں وہ نہ کام کر رہے ہیں، نہ وہ پڑھ رہے ہیں. پاکستان میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ یا تو جاب کر رہے ہوتے ہو یا پھر آپ پڑھ رہے ہوتے ہو. اگر آپ کو جاب نہیں ملتی تو اکثر لوگ ماسٹرز کرتے ہیں، تو اس کے بعد ایم فل کر لیتے ہیں، پھر پی ایچ ڈی کر لیتے ہیں. لیکن یہاں پہ ان میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بینیفٹس پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، ان کو کوئی خیال نہیں ہے کہ کیسے ان کی جو زندگی آگے گزرے گی. بس آپ امیجن کریں کہ ایک ایسا ملک جس میں تقریباً 10 لاکھ نوجوان بے روزگار ہو کسی نہ کسی وجہ سے، نہ وہ پڑھ رہا ہو نہ وہ ایجوکیشن لے رہا ہو، تو وہ کس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہو سکتا ہے، کیا اس کے چیلنجز ہو سکتے ہیں، کیا اس کا فیوچر ہو سکتا ہے. اور اس کی تعداد میں اگر اضافہ ہو رہا ہے جابس نہ ہونے کی وجہ سے، کہ انٹری لیول کی جابس ہی ختم ہو گئی ہیں یا مڈ لیول کی، مطلب آپ ایکسپیرینسڈ ہیں تو ہی اس ملک میں سروائیو کر سکتے ہیں اپنی ڈگری کے بعد. اور اگر انٹری لیول کی کسی کو جاب ہی نہیں دیں گے یا مڈ لیول کی، تو وہ یقیناً وہ کس طرح سے ایکسپیرینس ہوگا. پچھلے 20 سال میں 1.6 ملین جابس ختم ہوئی ہیں. 1.6 ملین جابس اس ملک میں ختم ہونا ٹیلس یو اے لاٹ کہ پچھلے 20 سال میں برطانیہ میں کیا تبدیلیاں آئی ہیں. برطانیہ وہ برطانیہ نہیں رہا کہ جس میں آپ کے رشتہ دار آپ کو بتاتے تھے کہ بس آپ آئیں گے تو آپ کو جاب مل جائے گی اور بس پھر تو آپ پہ آپ جتنی محنت کر لیں. دس از ناٹ دیٹ کائنڈ آف برطانیہ. یہاں پہ ریٹیل یا ہاسپٹیلٹی کی جابس کرنے کے لیے بھی اب آپ کو لڑنا پڑتا ہے کہ اس آپ کو مل جائے، کیونکہ ایک جو سیٹ ہے اس کے اوپر بہت سارے جو اپلیکنٹس ہیں وہ موجود ہیں. اور پھر دوسرا جو ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ ریفارم یو کے کا ایجنڈا ہے، کہ جس میں وہ کہتے ہیں کہ جو امیگرنٹس آئے ہیں ہماری جابس لے گئے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ انٹری لیول اور مڈ لیول جابس ختم ہوئی ہیں، تو امیگرنٹس تو موسٹلی انٹری لیول اور مڈ لیول جابس جو ہیں وہ ملتی ہیں. تو مطلب ان کی جو جابس ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کی وجہ سے ختم ہوئی ہیں. لیکن یہ جو 10 لاکھ بینیفٹ پہ نوجوان بیٹھا ہے، یہ امیگرنٹ نہیں ہے، یہ کسی دوسرے ملک کا نوجوان نہیں ہے، یہ برطانیہ کا نوجوان ہے، یہ برٹش نیشنل ہے. کیونکہ جو بینیفٹس ہیں یہ جو مل رہے ہیں، یہ جو امیگرنٹس ہیں وہ کلیم کر ہی نہیں سکتے.